बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्टूबर आखिरी अशरा 2022। नाज़रीन किराम, ये वो अय्याम हैं कि दुनिया भर में इस्लाम से महब्बत करने वालों की क़ुलूब पाश पाश हैं, और इसका सबब ये है कि वो सरज़मीन जिसे हिजाज़ मुक़द्दस कहा जाता है, उस सरज़मीन पर वो लोग जो अपने आप को दाइयान इस्लाम और अपने आप को इस्लाम का अलमबरदार कहते हैं, उन्होंने तालीमात इस्लामिया के बरख़िलाफ़ ऐसे अमाल को इख्तियार किया मग़रिबी तहज़ीब के धारे में बह कर के, जिसके बिना पर दुनिया भर में मुसलमानों के सर शर्म से झुक गए हैं। मेरी मुराद सऊदीया में हाल ही में होने वाली हॉलवेन पार्टी है। आप इसकी हॉलवेन पार्टी क्या होती है, इसकी तारीख़ क्या है, अगर आप इस हवाले से जानना चाहते हैं तो हमारा क्लिप मौजूद है और इसका लिंक आपको यहाँ पे नीचे मिल जाएगा। आप उसको देखें, बहुत ही इन्फॉर्मेटिव क्लिप है जिसमें आपको पता चलेगा कि ये कहाँ से सिलसिला शुरू हुआ और कहाँ तक ये जा पहुँचा है, और अब इसको नए अंदाज से किस तरह ये अहले सऊद सेलिब्रेट करके मुसलमानों को इसकी तरफ लाने की कोशिश कर रहे हैं। जब आप इस लिंक पर जाकर इस वीडियो को देख लें तो फिर दोबारा यहाँ से आप कनेक्ट हों। और अब ये जो हम अर्ज़ कर रहे हैं कि हिजाज़ मुक़द्दस वो सरज़मीन के जहाँ मुसलमानों के क़ुलूब खिंचे चले जाते हैं और मुसलमान उन मकामात मुक़द्दसा से बड़ी अक़ीदत रखा करते हैं। माज़ी करीब में ही अगर हम देखें तो वहाँ पर ऐसी हयासोज़ महाफ़िल बर्पा की जा रही हैं कि ना उनकी इस्लाम इजाज़त देता है, ना फ़ितरत सलीमा इसको कबूल करती है, ना कोई साहिब अक़ल इसको कबूल करता है। बल्कि ये हॉलवेन पार्टी जो है कि जिसमें मुख्तलिफ़ कॉस्ट्यूम पहनकर ड्राउने और अपने आप को खौफनाक मंज़र में पेश करके लोगों को डराना और इससे तफरीह हासिल करना, हिज़्ज़ नफ्स का इसको सबब बनाना, ये वो तमाम चीज़ें हैं कि जिसको कोई भी अक़ल सलीमा रखने वाला फ़र्द कबूल नहीं कर सकता। लेकिन वहाँ पर ये सब चीज़ें इख्तियार की गई और इसको तफरीह के नाम पर इख्तियार किया गया। इस सिलसिले में हम उन लोगों को भी मुतवज्जे करना चाहेंगे कि जो बिलखुसूस मस्जिद नबवी और उसके अतराफ़ और इसी तरह जो सऊदी फंडिंग पे चल रहे होते हैं, और दुनिया भर में मुसलमान आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अपनी निस्बत मज़बूत करने के लिए, अहलुल्लाह से अपने ताल्लुक़ को जोड़ने के लिए दायरे शरीयत में रहकर और शरीयत इस्लामिया के मिजाज के मुताबिक जिन अमाल को इख्तियार करते हैं तो वो उस पर शिरक का फतवा लगाते हैं या उसको बिदात के ज़ुमरे में डालते हैं, और ऐसे लोगों को मुशरिक, बिदाती और जहन्नमी करार देकर ये साबित करना चाहते हैं कि सिर्फ़ वो जन्नत के अंदर जाने वाले हैं या उनके हम नज़रिया लोग अहले जन्नत हैं, बाकी सब माअज़ल्लाह अहले जहन्नम हैं। अगर कोई मस्जिद नबवी शरीफ के अंदर मौजूद हो तो वहाँ पर उन लोगों के लिबास पर, उन लोगों के वो अमाल की जिसकी शरीयत इजाज़त देती है, हत्ता कि उनके इमामों के कलर के ऊपर भी वो एतराज़ करते हैं और कहते हैं कि बताइए ये कहाँ से साबित है, ये कहाँ से साबित है। बिलखुसूस इन साहिब को तो आप जानते ही होंगे, तो ये जो लाल रुमाल वाली मोटी आपा, ठिंगनी आपा जो वहाँ पर घूम रही होती है और लोगों के ईमानों और लोगों के अमाल पर मुअतरिज़ होती है, इससे पूछा जाएगा कि आप इन लोगों को क्यों नहीं रोकते, इनको क्यों नहीं बताते कि ये इस्लाम के बरखिलाफ़ अमल है। इस्लाम के मानने वालों के सर शर्म से झुक चुके हैं, उनके क़ुलूब छलनी है कि इस मकाम पर ये मामलात हो रहे हैं और आप लोग यहाँ पर ज़बानें बंद करके बैठे। हम जानते हैं अगर आपने ज़बान खोली, आप वहाँ के नमक ख्वार हैं, आपको आखिरत तो कुजा, आपको अल्लाह रसूल के अहकामात तो कुजा, आपको तो सिर्फ अपनी दुनिया की फ़िक्र और अपनी जेबें भरने की फ़िक्र है। सऊदी रियाल इनको हासिल करना आपका मकसूद है। यही वजह है कि आप इस तरह की चीज़ें कायम करते हैं और इस तरह के नज़रियात और इस तरह की बातें करके उनको ये साबित करना चाहते हैं कि हम बहुत बड़ी इस्लाम की खिदमत कर रहे हैं। लेकिन अब आप इस्लाम की खिदमत के लिए अमली तौर पर मैदान में क्यों नहीं आते और इस तरह की तफरीही फ़राहम करने वाले ऑर्गेनाइज़र और हुकूमती सतह पर आवाज़ उठाकर क्यों नहीं कहते कि ये जो मखलूत और मर्द व ज़न का इज्तिमा हुआ ये नाजायज़। इसी तरह यहाँ पर ये जो कॉस्ट्यूम पहने गए, ये जो एक पार्टी सेलिब्रेट की गई जिसको सिर्फ यहाँ तक महदूद नहीं रखा गया, इसमें शराबें पी जाती हैं, इसमें और गैर शरई अफ़आल व हरक़ात इख्तियार किए जाते हैं, ये ममनुआत हैं, अल्लाह ने इनसे मना किया है। ज़बानें बंद हैं, आप तो गूंगे शैतान बन चुके हैं। लोगों को इस्लाम से खारिज करने के लिए आप सरधड़ की बाजी लगाने के लिए तैयार हैं, लेकिन लोगों को इस्लाम की तरफ बुलाने के लिए और वो लोग जो बेराहरवी का शिकार हैं, बेअमली का शिकार हैं, आपकी ज़बानें बंद हैं। इन साहिब को भी आप जानते होंगे
کہ جن کا کام ہی یہی ہے یہ ثابت کرنا کہ یہ بزرگ جو ہے معاذ اللہ یہ غلط، یہ کتاب یہ غلط، یہ نظریہ یہ غلط، مسلمان یہ غلط، یہ غلط، یہ غلط. صرف یہ صاحب ہی ٹیڑھی پگڑی باندھ کر اور ان کے سامنے بیٹھے ہوئے ان کے کچھ چیلے صرف یہی جنت میں جانے والے ہیں، باقی تو سارے ہی راہ سے بھٹکے ہوئے ہیں. ان کی زبانیں کیوں بند ہیں؟ کیوں؟ اس لیے کہ ہم جانتے ہیں یہ مغربی فنڈنگ پہ چلتے ہیں، یہ سعودی ریالوں پہ چلتے ہیں، یہ مغرب کے اور سعودیہ کے نظریات کے یہاں پہ پروموٹر ہیں، حامی ہیں. یہ مسلمانوں کے اندر انتشار و افتراق برپا کرنا چاہتے ہیں، مسلمانوں کو متحد کرنا نہیں چاہتے. مسلمان اس طرح کی پارٹیوں سے کبھی یکجا نہیں ہو سکتے. یہ رسول اللہ کے نام پر یکجا ہوں گے، یہ اللہ کے محبوبوں کے نام پر متحد ہوں گے. یہی وجہ ہے میلاد کا موسم چل رہا ہے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد کے حوالے سے ترانے مسلمانوں کی زبانوں پر موجود ہیں. آپ دیکھیے کس طرح مسلمان اپنے محبوب، اپنے دلبر آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا میں آمد کی خوشیاں مناتے ہیں، ان گھڑیوں کو یاد کرتے ہیں اور ان کے ساتھ اپنی وابستگی کا عزم مصمم کرتے ہیں. اپنی خطاؤں کو بھی یاد کرتے ہیں، توبہ بھی کرتے ہیں، شرمسار بھی ہوتے ہیں اور اپنے دلبر آقا کی بارگاہ کے اندر معذرت بھی کرتے ہیں. یا رسول اللہ ہم کمزور ہیں لیکن ہمیں اپنی نسبت پر فخر ہے کہ اللہ نے ہمیں آپ کی امت میں پیدا فرمایا ہے. یہ ہے مسلمانوں کو جوڑنے والے کام جن کو آپ شرک و بدعت کہا کرتے ہیں. خدا را کچھ ہوش کیجئے اور اسلام پر چلنا سیکھیے، ورنہ اسلام کا نام نہ لیجئے. اور ان معاملات کو دیکھ کر اور اس طرح کے ملاؤں کو دیکھ کر اور ان کی بھانت بھانت کی بولیوں کو دیکھ کر آج مسلمان تو کیا اہل کفر وہ بھی شرمسار ہیں اور وہ مسلمانوں کی طرف انگشت نمائی کرتے ہیں، اس لیے کہ یہ وہ پارٹیز ہیں جن کے بارے میں پاپ، اسی طرح ہندو مت ہو، اسی طرح عیسائیت ہو یا یہودیت ہو، اس کے جو مذہبی پیشوا اور رہنما ہیں انہوں نے اس کے ناجائز ہونے، اس کے ممنوع ہونے کا اپنے ماننے والوں کو بتایا ہے کہ یہ غلط چیزیں، اس کو اختیار نہ کرو، یہ انسان کے اندر بے رحمی پیدا کرتی ہیں اور اس کا اور اس کے معبود کے درمیان جو کنیکشن ہے اس کو کمزور کرتی ہے ان کے نظریے کے مطابق. لیکن وہ ان چیزوں کو چھڑوانا چاہ رہے ہیں اور آپ ان چیزوں کو رائج کروانا چاہ رہے ہیں اور پھر اس کے خلاف آواز بھی نہیں اٹھاتے. حدیث شریف میں آیا برائی ہوتے ہوئے دیکھو، ہاتھ سے روکو، اس کی طاقت نہیں ہے تو زبان سے اس کو برا کہو، اس کی بھی قوت نہیں ہے تو دل کے اندر اس کو برا جانو. یہ اسلام کا سب سے کمزور ترین درجہ ہے. ہم تمام دیکھنے والے ناظرین کو کہیں گے کہ اس طرح کی چیزوں کی ضرور مذمت کیجیے، اپنے قلب کے اندر اس کی برائی کو راسخ کیجیے. آپ دیکھیے کہ ہمارے بچوں کو کس سمت لے کر جایا جا رہا ہے اور عرب دنیا کے اندر کس طرح فتنے بپا کرنے کے لیے جو ینگ جنریشن ہے اور جو یوتھ ہے اس کو کن چیزوں میں لگایا جا رہا ہے. قرآن سے رشتہ ان کا کمزور کیا جا رہا ہے، حدیث سے ان کا تعلق کمزور کیا جا رہا ہے. آحق اسلام تیرے چاہنے والے نہ رہے، جن کا تو چاند تھا افسوس وہ حالے نہ رہے. وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر اور ہم خار ہوئے تاریک قرآن ہو کر. یہ صورتیں، یہ مناظر، یہ عکوس یہ مسلمانوں کے لیے نہیں ہیں، یہ مسلمانوں کے نہیں ہیں. مسلمان تو وہ ہے کہ دنیا میں بھی اس کا چہرہ روشن ہوتا ہے اور قبر میں جائے تب بھی اس کا چہرہ کھلا کھلا ہوتا ہے، اور جب حشر میں آئے گا تو وہاں پر بھی یہ تر و تازہ ہوگا. اللہ تعالیٰ ان تر و تازہ چہروں کا واسطہ ہمیں دنیا میں عقبہ کے اندر تر و تازگی عطا فرمائے. اور بالخصوص اس طرح کے جو بھی معاملات ہیں اللہ تعالی ہمیں ان سے احتیاط بلکہ ان سے انتہائی دور رہنے کی توفیق عطا فرمائے. پاکستان میں بھی یہ چیزیں کی جاتی ہیں، بالخصوص ہماری شوبز انڈسٹری سے وابستہ کچھ لوگ ہیں یا کچھ باہر کی NGOs ہیں جو ان چیزوں کو یہاں پر پروموٹ کرنا چاہتی ہیں. اسلام کا گر کرنا ابھر نہ دیکھے، مانے نہ کوئی مد ہے ہر جزر کے بعد، دریا کا ہمارے جو اتر نہ دیکھے. اے خاصہ اے خاصان رسول وقت دعا ہے امت پہ تیری، آ کے عجب وقت پڑا ہے، عجب وقت پڑا ہے، عجب وقت پڑا ہے.